बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बलूचिस्तान पाकिस्तान का अहम तरीन सूबा है और अगर देखा जाए तो फेडरल गवर्नमेंट ने, हमारी अफवाज पाकिस्तान ने, हमारे वहाँ के रहने वाले बलोच, पश्तून, हज़ारा, पंजाबी समेत जितने भी कबाइल आबाद हैं बलूचिस्तान के अंदर, सराइकी हैं, सिंधी हैं, हर एक ने इस सूबे को बेहतर करने में अपना कंट्रीब्यूशन किसी न किसी अंदाज में दिया है। किसी ने कुर्बानियाँ दी हैं, किसी ने उस सूबे को डेवलप करने में काम किया है, किसी ने उसके एजुकेशन सेक्टर को इम्प्रूव करने में काम किया है, किसी ने हेल्थ सेक्टर में काम किया है। लेकिन पाकिस्तान भर से इस सूबे की बेहतरी के लिए हर दौर में किरदार अदा होता रहा है। लेकिन आखिर क्या वजूहत हैं कि आज 2025 में हम एक ऐसी सूरत हाल में खड़े हैं जहां बलूचिस्तान एक वाक़तन एक मसले का रुख अख्तियार कर चुका है। वो सूबा जिसके पास इन्वेस्टमेंट की कमी नहीं है, जिसके पास अपॉर्चुनिटीज़ की कमी नहीं है, जिसको ना सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट बल्कि आपको इंटरनेशनल सपोर्ट भी मिलती है कि इस सूबे को अपलिफ्ट किया जाए, और उस सूबे के अंदर प्रोग्रेसिव यूथ भी है। ऐसा भी नहीं है कि लोग नहीं बदलना चाहते। तो फिर क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से ये सूबा डेवलप नहीं हो रहा, आगे नहीं जा पा रहा, और वो क्राइसिस जिधर हम फंसे हुए हैं उससे हम नहीं निकल पा रहे। आज एक बड़ा बेलाग सा इसके ऊपर मैं तज्जिया करूँगा, और मेरे वो तमाम दोस्त जो मुझे इस तरह के तज्जियों के बाद मुझसे नाराज़ हो जाते हैं, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि आज आप नाराज़ होने के बजाय आप इस तज्जिए के ऊपर सिर्फ गौर कीजिए कि क्या जो बातें मैं कर रहा हूँ वो ठीक हैं या गलत हैं। लेकिन सबसे पहले एक परेशान कुन खबर जो बलूचिस्तान से है उससे बात का आगाज़ करते हैं। तुर्बत से कराची जो जाने वाली एसओएस सिक्योरिटी कंपनी की गाड़ी को दश्त खडान क्रास के मुकाम पर नामालूम मसल्ला अफराद ने रोककर भारी रकम लूट ली। जो इस वक्त तक मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें बताया जा रहा है कि डकैती की इस बड़ी वारदात में एक निजी बैंक के 14 करोड़ 55 लाख रुपए और बैंक अल फलाह लिमिटेड, नाम बैंक का नहीं लेना चाहिए था आई थिंक, दो बैंकों के टोटल 7 करोड़ 50 लाख रुपए लूट लिए गए। मजमूई तौर पे 22 करोड़ 5 लाख रुपए की रकम मसल्ला अफराद ले उड़े। ये वाक़या M8 शाहराह पे पेश आया जो तुर्बत से ग्वादर जाने वाली मरकज़ी सड़क है और जहाँ आम दिनों में ट्रैफिक का रश भी होता है। एक तो ये खबर इस वक्त चल रही है। दूसरा, एक खबर और भी पिछले कई दिनों से चल रही है जब से बलूचिस्तान के शोबाए सेहत में, हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर बहुत बड़े पैमाने पे करप्शन रिपोर्ट हुई है। तो एक खबर उसको लेके भी चल रही है कि जी मुमकिना तौर पे वज़ारतों में कुछ रद्द-बदल के इम्कानात हैं। तो ये 2 खबरें चल तो रही हैं इस वक़्त। लेकिन हम जो अभी मैं सबसे पहले कुछ फैक्टर्स, कुछ मार्कात पे बात करूँगा कि जब से देखें बलूचिस्तान उमूमन किसी सूबे की जब टॉप पोजीशंस आती हैं फेडरल लेवल में, तो उम्मीदें ये होती हैं कि अब ये सूबा ग्रो करेगा, आगे जाएगा, तवज्जो का मरकज़ बनेगा, पॉलिसीज़ बनेंगी, इश्यूज़ एड्रेस होंगे और लोग आगे जाएँगे और मसाइल से निकलेंगे। लेकिन पाकिस्तान की वज़ारत उज़्मा यानी कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान भी बलूचिस्तान से हमें अभी देखा कि हमने निगरान हुकूमत में अनवारुल्लाह काकड़ साहब को लगाया गया, लेकिन क्या इम्पैक्ट क्या आया बलूचिस्तान में? उनकी अनवार काकड़ साहब की जज़्बाती गुफ्तगू, इल्लॉजिकल गुफ्तगू और ज़मीनी हक़ाइक़ से वाक़फ़ी ना होने की वजह से उन्होंने अपने दौर में हालात को मज़ीद ख़राब किया। मैं अभी आज उनकी ज़ात के बाकी उमूर, उनके ज़ात के बाकी इश्यूज़ के ऊपर बात बिल्कुल नहीं करूँगा। अभी मैं बात करूँगा सिर्फ़ और सिर्फ़ टू द पॉइंट, और वो बात जो बलूचिस्तान का आज एक आम नौजवान भी कह रहा है और हर फर्द कह रहा है। तो बहरहाल अब अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने फेडरल में बैठ के तो जो किया सो किया। हमने गंदम स्कैंडल के ऊपर बात की तो भी दोस्त अब आप इर्द गिर्द से नाराज़ हो गए, हम खामोश हो गए। हमने कहा कि जी उन्होंने बलूचिस्तान की यूथ को एंगेज नहीं किया, उस पे बात हुई, उस पे भी फिर ज़ाहिर है दोस्त नाराज़ होते हैं, हमें चुप होना पड़ता है। दोस्तों की नाराज़गियाँ हम इसलिए नहीं करना चाहते कि ये बलूचिस्तान के हमारे वो कॉमन कई दोस्त हैं जिनके साथ मेरे भी बहुत अच्छे मरासम एक अरसे से रहे हैं, और उनका बहुत इज़्ज़त एहतराम भी मैं करता हूँ। तो वो ज़ाहिर है फिर उनके भी काकड़ साहब, बुगटी साहब से भी ताल्लुकात हैं, तो वो रोकते हैं। लेकिन अब मजबूरियाँ हैं, कहाँ तक आप रुकेंगे? आपको भी ज़ाहिर है बीइंग अ पाकिस्तानी हमारे भी इस सूबे के साथ एक मोहब्बत है, एक वक़्त गुज़रा है, हालात के ऊपर नज़र है
تو फेडरल में रहते हुए अनवार काकड़ साहब ने जो किया सो किया। अब इस वक्त जो बलूचिस्तान में अमलन ये बात हो रही है कि ये बलूचिस्तान है या ये काकड़िस्तान है, यानी तमाम अहम पोजीशंस पे इस वक्त अनवारुल्लाह काकड़ साहब के लोग लगे हुए हैं। सूबे की ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं, किसी को लेना देना नहीं है। बुक्टी साहब वही कर रहे हैं जो काकड़ साहब बता रहे हैं, दोनों भाई साथ-साथ हैं। लंदन का दौरा भी हुआ, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन बहरहाल अभी मैं सबसे पहले कुछ फैक्ट्स एंड फिगर सामने रखता हूँ कि क्या ये ठीक हैं या गलत हैं। देखें, जो दहशतगर्द हैं, उनके साथ तो रियासत को कभी भी नरमी नहीं करनी चाहिए। इसमें तो कोई दूसरी राय है ही नहीं। लेकिन रियासत को ये भी समझना होगा कि कहीं इस जंग का कोई ऐसा बेनिफिशियरी तो नहीं है कि जो सिर्फ़ अपने बेनिफिशियरी होने का फ़ायदा उठा के स्टेट और ज़मीनी हालात के दरमियान में कोई अपना एक्सप्लॉइट कर रहा है सूरत-ए-हाल को। सिर्फ़ ये कह के कि जी मैं टीवी पे ये बोल दूँगा जी तो सब ठीक हो जाएगा। ज़मीन पे ग्राउंड रियलिटी हालात को ठीक करने में क्या वो एलिमेंट जो इस वार के बेनिफिशियरी हैं, वो कोई किरदार अदा कर रहे हैं? बहरहाल अभी सबसे पहले हम आते हैं कि इस वक़्त जो बलूचिस्तान में अमलन जो कंट्रोल है, वो हमारे मोहतरम इंतहाई काबिल एहतराम अनवारुल्लाह काकड़ साहब का है। और इस वक़्त जो सूबे की बलोच ब्यूरोक्रेसी है वो फ़ारिग है तकरीबन, उसको उसका कोई अमलन आपको नज़र नहीं आएगा। जितनी अहम पोजीशंस हैं उन पे जो अनवार काकड़ साहब के लोग ऑलमोस्ट, और ज़ाहिर है बुक्टी साहब के लोग अपनी मर्ज़ी के लोग तैनात हैं। और मेरिट कहीं नहीं है। करप्शन की अगर मैं बात करूँगा तो वो फिर ज़ातियात पे बात आ जाएगी, वो आगे चल के बात करेंगे, वो बातें भी ढकी-छुपी नहीं है, सामने आ जाएँगी। अच्छा, हम शुरू करते हैं कि इस वक़्त बलूचिस्तान सूबे में पश्तून जो लोकल हैं वो तो उनकी तो ठीक है। ओवरऑल जो रेशियो है वो क्या है सेक्टरीज़ की, और बलोचों की क्या, और क्या कहाँ-कहाँ अहम जगहों पे कौन-कौन अपॉइंट है। तो सबसे पहले जो चीफ़ सेक्रेटरी बलूचिस्तान काफ़ी टाइम से हैं, शकील कादर खान साहब, इनके बारे में बताया जाता है काकड़ साहब के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं इनके, बाकी लोगों से भी होंगे, बुक्टी साहब के साथ भी हैं। प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू सीएम बाबर खान काकड़, ये पश्तून हैं जी। सेक्रेटरी फाइनेंस इमरान ज़रकून। ज़रकून साहब का आप बैकग्राउंड चेक कर लें, डीजीपीडीएम में रह चुके हुए हैं और कई पोजीशंस पे रह चुके हुए हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी रह चुके हुए हैं। मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा, नाम लेता जा रहा हूँ, बाकी आप लोग उनको जानते होंगे। इमरान ज़रकून। फिर असफंद यार काकड़ जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी के सगे भाई हैं, उनको सेक्रेटरी स्कूल तैनात कर दिया गया है, ठीक है। फिर कमिश्नर कोयटा जो है वो शाहजेब काकड़। अच्छा, फिर डीजी क्यूडीए औरंगजेब कासी। डीजी पीडीएम में जहांजेब खान, हमारे दोस्त हैं जहांजेब साहब, नाराज़ मत होइएगा, लेकिन ये एक ज़ाहिर मैं एक ओवरऑल एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट दे रहा हूँ, उसमें आपका भी नाम है, तो आपकी ज़ात को मैं किसी उस पे नहीं कर रहा कि आप अच्छे में हैं या बुरे में हैं, आप एक पोजीशन पे हैं, आपका नसीब है। अच्छा, चेयरमैन सीएम इंस्पेक्शन टीम मोहम्मद अली काकड़। सेक्रेटरी एसएनजीडी सैयद फैसल शाह। सेक्रेटरी इरिगेशन साले नासिर। सेक्रेटरी हेल्थ मुजीब खान। सेक्रेटरी इतलात इमरान आफरीदी। एसीएस पीएनडी जाहिद अली खोखर। चेयरमैन बलूचिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी जावेद खान। सेक्रेटरी पॉपुलेशन असमतुल्ला खान। कमिश्नर नसीराबाद डिवीजन, जो ये भी बलोच आबादी का तकरीबन इलाका सारा, वहाँ भी सुनने में आया कि ये भी काकड़ साहब के ख़ास दोस्त हैं, सलाउद्दीन नूरज़ई साहब, ये तैनात हैं। अच्छा, इसी तरह अब अगर देखा जाए कि इस वक्त सुबह, ये तो काकड़ साहब तो ऊपर लेवल पे ये कर रहे हैं, बुक्टी साहब बतौर वज़ीर आला हैं, और सूबे के जो उमूर हैं वो कौन देख रहे हैं? गैर मुंतखब लोग, साजिद दश्ती, आगा शकील साहब खुशदार वाले, ये चला रहे हैं सारा। और ये भी शुनीद है कि सीएम साहब ये चाहते हैं कि आगा शकील को अब ये मुंतखब लोगों में से किसी को छुट्टी करा के उनको लाया जाए। अच्छा, अब बुक्टी साहब जो अपना जो हल्का उनका इंतखाब है, वो नवाबज़ादा गोराम बुक्टी से ये इलेक्शन जीते हैं। नेशनल असेंबली की सीट पे पहले आपको पता है यहाँ शाहज़ैन बुक्टी थे, और ब्रामदाग बुक्टी जो बाहर बैठे हैं उनका ताल्लुक भी इसी इलाके से है। तो ब्रामदाग, ज़ाहिर-सी बात है वो एक मसल्ला उन्होंने जत्था बना लिया हुआ है, तो उनके साथ रियासत को उसी हिसाब से देखना चाहिए। लेकिन मेन स्ट्रीमिंग के हवाले से खबरें ये हैं कि शायद ब्रामदाग कुछ फ्लेक्सिबल हैं। वो चाहते हैं कि उनको वापस सूबे में वो आना चाहते हैं, शायद इत्तलात हैं। तो अब अगर वो आना चाहते हैं, या अगर उनकी कभी किसी से बात हुई है, डॉक्टर मालिक के दौर में ये खबरें चली, बाद में भी चली, और मौजूदा बुक्टी साहब का भी मैं एक इंटरव्यू देख रहा था कि वो भी कह रहे थे कि ये अगर वो आना चाहते हैं, लेकिन वो आएंगे, वो फिर मजबूत हो जाएंगे, फिर वो रियासत पे चढ़ाई कर देंगे, फिर वो ये कर देंगे। तो देखें, बहुत से लोगों को तो रियासत ने लाया तो है, गज़ेन मरी वापस आ चुके हैं, बैठे हुए हैं कोलू में,
بندوق نہیں اٹھائی انہوں نے، اس کے بعد میرے پاس تو اطلاعات نہیں ہے اس طرح کی. تو اگر کسی بڑے اسٹیچر کا بندہ آتا ہے تو وہ محض اس لیے کہ جی وہ آ جائے گا اور وہ کسی جگہ الیکشن جیت جائے گا، کیونکہ ڈیرا بگٹی کا جو ڈائنامکس ہیں، گورام بگٹی کو فری اینڈ فیئر الیکشن میں سرفراز بگٹی نہیں ہرا سکتے. مجھ سے کوئی ناراض نہ ہوں، میری بات کے اوپر جائزہ لیں. تو سرفراز بگٹی صاحب کو اگر کبھی کسی وجہ سے فارم 47 اگر دیا جاتا ہے تو میں خیر اس پہ زیادہ آپ کو پتہ ہے کہ محتاط آپ کو بات کرنی پڑتی ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بینیفیشری جو وار کے ہیں وہ تھوڑے کمزور لوگ ہیں، پبلک روٹس نہیں ہیں. پبلک روٹس ہوں گی، وہ آدمی چاہے وہ نواب ہے، سردار ہے، یا وہ ایک عام آدمی ہے، وہ آئے گا، بیٹھے گا، لوگوں کو بٹھائے گا، ان کی بات سنے گا، ان کے ایشوز حل کرے گا. لوگ پہاڑوں کی طرف جانا کم کریں گے، لوگ اس سیکٹر کی طرف آئیں گے جدھر آپ اور ہم انہیں لانا چاہتے ہیں. دوسرا جو ایک اور بڑا جو ایک فیکٹر ہے اس وقت جو بلوچستان کے اندر، جائزہ لے لیجئے کمشنر جو اپائنٹ ہو رہے ہیں، ڈی سیز جو اپائنٹ ہو رہے ہیں، یہ کون لوگ ہیں، ان کو کون اپائنٹ کروا رہا ہے، یہ جائزہ لے لیجئے گا. سی ایم ہاؤس سے جب آپ پوچھتے ہیں کہ یہ کون ہے تو وہ تو کسی اور کا نام لیتے ہیں، وہ نام میرا کام نہیں ہے کہ میں یاد لوں، لیکن جو حقیقت ہے وہ یہ نہیں ہے، کوئی اور ان اپوائنٹمنٹس کے پیچھے نہیں ہے. یہ پیورلی اپوائنٹمنٹ سی ایم ہاؤس ہی کر رہا ہے. سی ایم کے آگے میں نے جو نام آپ کو بتائے یہ لوگ چلا رہے ہیں معاملات کو، اور ایک دو لوگ ہیں، برل ان کا چلیں مربت میں ابھی نام ہم نہیں لیتے، وہ ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. تیسرا جو بڑا پرابلم ہے، اور وہ بہت ہی سنگین پرابلم ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کو دیکھنا چاہیے، جتنے آپ کے سوائے جو چیف منسٹر کی کچن کیبنٹ کے اندر ایک دو جو لوگ ہیں، بخت کاکڑ صاحب جیسے، اتنا بڑا ان کے اوپر سکینڈل آیا، وہ بڑا دل کرتے آتے سامنے کہتے جی میں ریزائن کر رہا ہوں، فری اینڈ فیئر انکوائری کرائیں، اگر یہ وائی ڈی اے جو میرے اوپر الزامات لگا رہی ہے، ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن، یہ ٹھیک ہے تو میں گھر جانے کو تیار ہوں اور سزا بھگتنے کو تیار ہوں، اور اگر یہ ٹھیک نہیں ہے تو پھر آپ وائی ڈی اے کے خلاف کارروائی کریں، لیکن آپ ایک امپارشل ایک آپ ایسی انبائسڈ ایک انویسٹیگیشن کو خود اس کی راہ ہموار کرتے، لیکن کاکڑ صاحب، بخت کاکڑ صاحب نے نہیں کی، تو وہ بگٹی صاحب کے قریبی لوگوں میں جانے جاتے ہیں. تو ایک دو اور لوگوں کے علاوہ جتنی اس وقت بلوچستان کے اندر کیبنٹ ہے، منسٹرز ہیں، سب کے سب دیوار سے لگے ہوئے ہیں، ان کے فنڈز بگٹی صاحب اپنی مرضی سے جاری کرتے ہیں. اب تو کئی علاقوں میں ڈپٹی کمشنر کو کہا گیا ہے کہ تم جاؤ اور فنڈز کرو. اب وہ منسٹر جو 30,000 35,000 50,000 ووٹ لے کے آیا ہے، جس کے حلقے کے ڈائنامکس بگٹی صاحب سے بہت مختلف ہیں، تو ان کو جب ان کا ڈی سی وہاں اپنے من پسند لوگوں میں ریویو کی طرح کنٹریکٹ اور ان کے ٹھیکے بانٹے گا، ان علاقوں کے اندر جانے والی جابز کا اس منتخب لیڈرشپ کو کے ذریعے گراس روٹ تک وہ امپیکٹ پہنچنے نہیں دیا جائے گا، جب ایک مخصوص لابی چند لوگوں کے نام لے کے کہے گی کہ جی وہ فلاں جو اس لیے ٹھیک نہیں ہے، فلاں اس لیے ٹھیک نہیں ہے، فلاں اس لیے ٹھیک نہیں ہے، اور ہم یہ دو لوگ پورے صوبے میں بہت بہترین ہیں، ہم بڑا اچھا بیانیہ بھی بناتے ہیں، ہم بہت زیادہ محب وطن بھی ہیں، باقی سب غدار ہیں، ہم دو ہوں گے تو ٹھیک ہوں گے. پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ دو کا پورے صوبے میں کنٹرول ہو، کمانڈ ہو، پھر تو گڈ ہے، مور دین انف ہے، گڈ انف ہے. لیکن جب آپ بھی لوگوں میں بھی نہیں جا پا رہے، آپ پبلک کے ساتھ مل بھی نہیں رہے، آپ سیکیورٹی کی اور بم پروف گاڑیوں کے بغیر بلوچ یوتھ کو بھی انگیج کرنے سے قاصر ہیں، آپ سلیکٹیو جگہوں پہ کتنے 20 30 لوگوں کو بلا لیں گے، کیا کر لیں گے. اور ایک اور بہت الارمنگ، کیونکہ اگر اب یہ ولاگ میرا جب ناراضگی میں دوست دیکھیں گے تو میں چاہتا ہوں کہ پھر اس میں کچھ اور باتیں بھی ہو جائیں. شودا کے خاندان خزدار سے لے کے گوادر تک، گوادر سے لے کے آپ شاید بگٹی صاحب کے اپنے ضلع کا میں نہیں کہہ سکتا، درجنوں ایسے نوجوان ہیں جو دہشت گردی کی اس جنگ میں بی ایل اے، بی ایل ایف اور دیگر کے کارروائیوں کا نشانہ بنے ہیں، ان سے کوئی نہیں مل رہا. بگٹی صاحب جو دعویٰ کرتے ہیں کہ میں خود ایک ایسے علاقے سے ہوں جہاں میں برامدہ کے لوگوں کے خلاف جنگ لڑ رہا ہوں، ٹھیک ہے، تو آپ پھر شودا کے دکھ کو سمجھنا چاہیے، آپ کو ان کی تکلیف کا اندازہ ہونا چاہیے، آپ ان کو عزت کے ساتھ آپ دورے کرتے، آپ ساراوان، جالاوان، مکران کے دورے کرتے، تمام شہداء کو کے فیملیز کو بلاتے، ایک ایک ہال میں بلاتے، سرکار کو کہتے کہ ان سب کے ڈیٹا لے کے آئیں، ان کو ملتے، ان کو سنتے، ان کو کہتے کہ بیٹا کیا پریشانی ہے،
کسی کی جاب کا مسئلہ وہ حل کرتے، کسی کی پینشن کا مسئلہ وہ حل کرتے، کسی کے علاج کا مسئلہ وہ حل کرتے، لیکن آپ ان لوگوں سے بھی کٹ آف ہیں۔ تو آپ شہداء کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے، آپ یوتھ کو انگیج نہیں کر رہے، صرف آپ اس لیے ہیں کہ یہ چند جو لوگ ہیں ان کو سیکٹری کمشنر ادھر ادھر کیا جائے، لگایا جائے، وہ بھی جب لوگ پوچھتے ہیں تو آپ کسی اور کا نام لے لیتے ہیں کہ جی میں تو نہیں کر رہا، یہ تو کوئی اور کر رہا ہے۔ وزراء آپ کے پاس جاتے ہیں، آپ کو کہتے ہیں کہ سر یہ ہمارے علاقوں کے ایشوز ہیں، ان کے فنڈز کے پرابلمز ہیں، یہاں جابز کے پرابلمز ہیں، یہاں کوٹا کا مسئلہ ہے، ان ایشوز کے اوپر آپ ہمیں بااختیار بنائیں تاکہ ہم جا کے وہ کام کریں۔ آپ انہیں بھی کسی اور کا بتاتے ہیں کہ جی نہیں میں تمہارا کوئی کام نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے فلاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرنا، حالانکہ کوئی صاحب آپ کو نہیں کہہ رہے۔ تو یہ جو بلوچستان کے اندر جو گورکھ دھندا چل رہا ہے، یہ اگر ہم نے ٹھیک کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ گراس روٹ ایشوز کیا ہیں، ان کو ایڈریس کرنے کے لیے اسی طرح کی آپ کو حکمت عملی بنانی پڑے گی۔ آج اگر بلوچستان میں بی ایل اے کے خلاف کوئی لڑ رہا ہے تو وہ ظاہر ہے ہماری جو فرنٹیئر کور ہے اس کا کردار ہے، پولیس قربانیاں دے رہی ہے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز قربانیاں دے رہی ہیں، لیکن پولیٹیکل گورنمنٹ کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ نیریٹو کہاں پولیٹیکل گورنمنٹ کا سٹینڈ کرتا ہے؟ اگر کچھ اور بڑے میئرز لیے گئے ہیں جس سے یہ بی وائی سی جیسا پروپیگنڈا گروپ تھوڑا سا رکا ہے، یا یہ جو ناکہ بندی سڑکوں پہ ہو رہی تھی اگر رکی ہے، تو یہ تو لا انفورسمنٹ کا کام ہے، یا یہ تو ان اداروں کا کام ہے جو اس صورتحال کو سے نمٹتے ہیں۔ ویئر ڈز پولیٹیکل گورنمنٹ اسٹینڈ؟ واٹ از دا رول آف چیف منسٹر ان ریسنٹ سچویشن؟ انوار الحق کاکڑ صاحب کیا کر رہے ہیں؟ انوار الحق کاکڑ صاحب اپنی مرضی کے بندے لگا رہے ہیں، اور ابھی سننے میں آئے کہ فیڈرل سے جو بلوچستان کو فنڈز جا رہے ہیں وہاں بھی اپنا بندہ بٹھانے کی تیاری ہو رہی ہے۔ اور جہاں تک سیکورٹی اداروں کے حوالے سے یہ ایک پرسپشن ہے کہ شاید انوار الحق صاحب، سرفراز صاحب بہت زیادہ قومی سلامتی کے اداروں کی عزت کرتے ہیں، ان کے ساتھ بہت اچھا آگے چلتے ہیں، اس پہ بھی میں کبھی ایک سٹوری کے ساتھ آؤں گا، شاید ابھی اس کا مناسب وقت نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا ہم نے بلوچستان کو ٹھیک کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ یہ جتنے میں نے آپ کو لوگ بتائے ان سب، یہ اس وقت آپ بلوچستان کی بیوروکریسی اٹھا کے دیکھ لیں، آپ انٹرویوز کریں، مجھے چھوڑیں، اس ملک میں کوئی بھی پالیسی ساز ادارہ بلوچستان کے منسٹرز کو الگ ملے، آصف علی زرداری صاحب بلا لیں، منسٹرز کو الگ کریں، ملیں، ان سے پوچھیں کیا حالات ہیں، بیوروکریسی کو الگ ملیں، ان سے پوچھیں کیا حالات ہیں، آپ کو فنگر ٹپ پہ ایسے 1 2 3 کہانی سامنے آ جائے گی۔ تو یہ بی ایل اے سے لڑنا، اس کو شکست دینا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ہماری بہادر جری افواج نے، افسی نے، باقیوں کا بڑا کردار ہے، لیکن وہ جو گورننس کا گیپ ہے، وہ جو کرمنل نیگلیجنس ہے گورنمنٹ کی، جو اوور لک ہو رہی ہیں چیزیں، جو میکنزم ایگزسٹ نہیں کرتا، جو کرپشن کے خلاف جن لوگوں کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں ان کو کہیں نہ کہیں پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، یہ چیزیں پرابلمس کر رہی ہیں۔ تو بہرحال آج کے لیے اتنا ہی۔ کابینہ میں کیا رد و بدل ہوگی یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بلوچستان زندہ باد، پاکستان۔